बाजार यानी कि KSE 100 इंडेक्स ऑलमोस्ट 1,63,602 पॉइंट्स लगाकर डाउन हुआ है। ऐसे में इन 4 शेयर्स में काम करें काफी बेहतर लग रहे हैं, काफी अच्छे लग रहे हैं। कारोबार का पहला दिन मंडे का दिन और आज के दिन जहां पर बाजार हमारा अपसाइड लेवल 1,63,770 पॉइंट था, उससे बहुत करीब पहुंचा 1,63,602 पॉइंट्स पर और वहां पर प्रॉफिट टेकिंग की नजर हुआ। ऑलमोस्ट कारोबार का इख्तिताम आज मनफी नोट पर देखा गया। 248 पॉइंट्स की कमी रही। इंट्राडे हाई ये लेवल ऑलमोस्ट 1,667 पॉइंट्स का इजाफा था, लेकिन आज नजर हुआ प्रॉफिट टेकिंग की। सेक्टर रोटेशन इंडेक्स हैवी वेट स्टॉक्स में रोटेशन में काफी हद तक कमी हुई और आज के दिन जहां पर टॉप ट्रेंडिंग न्यूज में हम देख सकते हैं करंट अकाउंट डेफिसिट अक्टूबर के लिए नंबर्स में इजाफा होता हुआ देखा गया। नेगेटिव इंपैक्ट छोड़ा उसने। जबकि नंबर 2 टॉप ऑफ द लिस्ट पाकिस्तान का बिजनेस कॉन्फिडेंस, उसमें गिरावट देखी गई चौथा क्वार्टर 2025 का और वहां पर 12% की कमी रिकॉर्ड की गई। बड़ी कमी है, इसके बावजूद कि अंडर द सरफेस ऑफ द इकोनॉमिक कंडीशंस सेंटिमेंट्स इंडिकेटर्स काफी मुस्बत रहे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली बिजनेस कॉन्फिडेंस अभी इंप्रूव नहीं हो पाया। बाजार का डाटा आज काफी बूस्ट अप किया और ये बूस्ट अप रहा कि इलेक्ट्रिक में बड़ा आज वॉल्यूम देखा गया। ऑलमोस्ट 29 करोड़ 62 लाख शेयर्स का काम किया स्टॉक ने। बीको ने 10 करोड़ 72 लाख शेयर्स का काम, और यही काम ओवरऑल पूरे बाजार का वॉल्यूम या फिर 100 इंडेक्स का वॉल्यूम, उसको काफी तकवीयत बख्शी इसने। पूरे बाजार को अगर हम देखें तो 1 अरब 45 करोड़ शेयर से ज्यादा का काम रहा 85 करोड़ शेयर्स के मुकाबले में। 100 इंडेक्स में 23.9 करोड़ शेयर्स के मुकाबले में वो बढ़कर 52 करोड़ शेयर से तजावज कर गया। लेकिन आज का बाजार जहां पर 248 पॉइंट्स डाउन है, बाजार का डाटा मुस्बत साइड पर देखा जा रहा है। ताकत का तवाजन स्टिल अभी बुल्स के हाथ में था। कुल 479 स्टॉक्स में जहां पर खरीदो फरोख्त हुई, 251 में इजाफा, 192 स्टॉक्स में कमी और 36 शेयर्स में इस्तेहकाम पाया गया। 100 इंडेक्स विद इन 100 इंडेक्स कंपोजिशन 100 स्टॉक्स में ट्रेड था, 56 में इजाफा रहा, 44 में कमी रही है। बढ़ता वॉल्यूम, ताकत का तवाज़ुन अभी इंटैक्ट है। बाजार में 248 पॉइंट्स की कमी है। बाजार के आउटलुक पर अभी हम बात करेंगे। आज के अगर हम बड़े सेक्टर्स को देखें सेक्टर रोटेशन में, तो आज डाउन साइड कंट्रीब्यूट किया काफी दिनों के बाद बैंक्स ने 210 पॉइंट्स, सीमेंट 198 पॉइंट्स, इन्वेस्टमेंट बैंक्स, सिक्योरिटीज और कंपनीज के सेक्टर ने 59 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन दी, जबकि एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन सेक्टर ने 45 पॉइंट्स को आज कम किया। फार्मास्यूटिकल भी लाइन में रहा 28 पॉइंट्स की डाउन साइड नेगेटिव कंट्रीब्यूशन के साथ। फर्टिलाइजर ने आज बूस्ट अप किया सेंटीमेंट को, पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन 107 पॉइंट्स की, और ये सब पॉसिबल हो पाया फौजी फर्टिलाइजर के बिना, जिसने कि आज इनफरादी हैसियत में ऑलमोस्ट 138 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन दी है। ओएमसीज यानी कि ऑयल एंड गैस मार्केटिंग कंपनीज 49, टेक्सटाइल कंपोजिट 43, पावर सेक्टर 19 और आईटी सेक्टर ने भी एक छोटी 16 पॉइंट्स की कंट्रीब्यूशन दी है। आज के दिन जहां पर पाकिस्तान का जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट है, उसमें अक्टूबर का फिगर रहा 179 मिलियन डॉलर्स का जो पाकिस्तान ने वसूल की, और उसमें टॉप ऑफ द लिस्ट रहा। सबसे बढ़कर कंट्रीब्यूट किया चाइना ने 38 मिलियन डॉलर्स के इनफ्लो के साथ अक्टूबर के लिए। बिजनेस कॉन्फिडेंस ऑलमोस्ट 8% पर रहा इस आखिरी क्वार्टर में 2025 के, उससे पेशतर ये 20% पर था। 12% की रिडक्शन देखी गई। करंट अकाउंट डेफिसिट पाकिस्तान का 112 मिलियन डॉलर्स का फिगर देखा गया, जबकि 296 मिलियन सरप्लस रहा 2024 में। अगर हम ईयर ऑन ईयर बेसिस पर कंपेयर करें, जुलाई टू अक्टूबर 4 महीने फिस्कल ईयर 26 का टोटल जो फिगर है वो डेफिसिट 733 मिलियन डॉलर्स का है, 206 मिलियन डॉलर्स के मुकाबले में ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। बाजार पर
اور بازار کے آؤٹ لک پر ابھی ہم جب لوٹ کر آئیں گے تو بات کریں گے پہلے ٹاپ 4 شیئرز. نمبر 1، چونکہ بازار میں اب سیکٹر روٹیشن کے ناکافی یہاں پر اشارے مل رہے ہیں اور ایسے میں یہ سٹاکس کافی اٹریکٹیو لیولز ہیں، اچھا گین دے سکتے ہیں. نمبر 1 بی ایف بایو 153 روپے 57 پیسے کی کلوزنگ. ڈاؤن سائڈ رسک آلموسٹ 149 روپے کی سطح جو کہ سٹاپ لاس بھی رہ سکتا ہے. اپ سائڈ پوٹینشیل ابتدائی طور پر 172 روپے کی سطح پر. اینگرو پولیمر کیمیکلز 29 روپے 43 پیسے کی آج کی کلوزنگ سٹاک کی. تھوڑا سا اگر پرائس میں ڈپ آتا ہے آلموسٹ 28 روپے 50 پیسے تک تو اچھا لیول رہ سکتا ہے. اور سٹاپ لاس کے لیے پھر ہمیں جانا ہوگا 27 روپے 10 پیسے پر. ابتدائی ریزسٹنس یا ٹارگٹ پرائس ایک شارٹ ٹرم ٹائم پرسپیکٹو میں 35 روپے 62 پیسے کی سطح، جبکہ اس کی بریچ آؤٹ کے بعد ان کے سٹاک بریچ آؤٹ کرے یہ لیول نیکسٹ پاسبل 41 روپے 60 پیسے. سٹاک نمبر 3 سینچری پیپرز بریک آؤٹ دیکھا گیا سٹاک میں آج اور کافی بڑا بریک آؤٹ ہے. 33 روپے 10 پیسے کی سطح کو سٹاک نے بریچ آؤٹ کیا اور آلموسٹ 33 روپے 70 پیسے کی سطح کی کلوزنگ. یہی لیول جو آج بریک آؤٹ ہوا ایک سٹاپ لاس کے طور پر ایکٹ کرے گا یا آپ تھوڑا سا اس سے نیچے جا سکتے ہیں ان کیس کے فالس ڈاؤن سائڈ پینیٹریشن میں محفوظ رہا جا سکے. اپ سائڈ پوٹینشیل اب اگلا نیکسٹ جو کہ 42 روپے 41 پیسے یا اس سے پھر اگلا نیکسٹ دوسرا 49 سے 50 روپے کے لیول پر دیکھا جا سکتا ہے. سٹاک نمبر 4 چوتھا شیئر دا آرگینک میٹ کمپنی 56 روپے 50 پیسے. تھوڑا سا ڈپ پر اور ڈپ کا انتظار کرنا بہترین فیصلہ رہے گا. آلموسٹ 54 روپے کے آس پاس کا بہتر لیول ہے. اپ سائڈ پوٹینشیل ابتدائی طور پر 64 روپے کے آس پاس کی. بازار کے آؤٹ لک پر بازار جہاں پر اس وقت آج جو میجر لیول ہے اس کو چھو کر واپس مڑا ہے اور منفی کلوزنگ رہی ہے. اس کے باوجود کہ بازار کا ڈیٹا آج مثبت ہے اس میں کوئی بڑی آج تبدیلی نہیں رہی، لیکن جو سیکٹر روٹیشن ہے انڈیکس ہیوی ویٹ سٹاکس کی روٹیشن ہے اس میں بالخصوص آج کافی حد تک ریڈکشن دیکھی گئی ہے. لیکوڈیٹی فلو اور پلس روٹیشن میں اس وقت ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے ایسے سٹاکس ہیں جو کہ اٹریکٹیو لیولز ہیں جس میں کہ بہت سارے بینکس ہو، سیمنٹ ہو، انویسٹمنٹ سیکیورٹیز اینڈ سیکٹر ہو، ENP سیکٹر ہو، فارماسیوٹیکل سیکٹر ہو، آئل اینڈ گیس مارکیٹنگ سیکٹر ہو یا پھر فرٹیلائزر سیکٹر ہو. جبکہ پاور سیکٹر میں بھی کافی اٹریکٹیو لیولز ہیں جیسے کہ ہب پاور ٹاپ آف دا لسٹ اور ایک بڑا انڈیکس ہیوی ویٹ سٹاک ہے. تو یہ لیول جو کہ ایک فارمیشن بازار کی ہے، ایک کنسولیڈیشن پیٹرن ہے اور ڈاؤن چینل کی فارمیشن ہے جس کا آج ہائی بازار نے لگایا. میکسیمم ڈاؤن سائڈ بازار کا سپورٹ ابتدائی طور پر اگر ہم دیکھ سکتے ہیں تو 1,61,000 پوائنٹس کی سطح پر ہے جہاں پر کچھ سیکٹر روٹیشن میں امید آنے کی توقعات ہیں. دوستو آج کے پروگرام میں اتنا ہی. کل پھر آپ سے ملاقات رہے گی نئے انالیسس، نئے سٹاکس اور نئی ٹرینڈنگ سٹوریز کے ساتھ. دیکھنا نہ بھولیے گا. خدا حافظ.